आदाब, मैं मुमताज आलम रिजवी और इस वक्त मैं बात करूंगा 4 ऐसी खवातीन की, औरतों की जिन्होंने मोदी सरकार को हिला दिया है। मोदी सरकार घबराई है, खौफजदा है। आखिर वो 4 औरतें कौन हैं? तो आइए इन चारों औरतों के बारे में आपको बताता हूं और एक एक करके वो बयान भी आपके खिदमत में पेश करता हूं कि जिसकी वजह से मोदी सरकार डरी हुई है, काफी परेशान है। सबसे पहले हम बात करेंगे मशहूर लोक गायिका नेहा सिंह राठौर की। जी हाँ, नेहा सिंह राठौर रुकने का नाम नहीं ले रही हैं। उन पर कई मुकदमात किए गए हैं, इसके बावजूद उन्होंने एक और वीडियो जारी किया। हालांकि वो वीडियो पुराना है लेकिन वो काफी पसंद किया जा रहा है, काफी वायरल हो रहा है। इसके अलावा भी उनका वीडियो है, लेकिन देखिए हमारी इस पर एक रिपोर्ट। पहलगाम में हुए दहशतगर्दाना हमले का मामला अभी ठंडा नहीं हुआ। मशहूर लोक गायिका नेहा सिंह राठौर मुसलसल हुकूमत पर हमले कर रही हैं और जवाब मांग रही हैं। अब उन्होंने एक और वीडियो जारी किया है। इसमें उन्होंने राम आएंगे की पैरोडी की है। उन्होंने अपने इस गीत के जरिए मोदी हुकूमत पर जोरदार हमला किया है और इल्जाम आयद किया है कि ये सब वोट बैंक और हुकूमत हासिल करने के लिए किया जा रहा है। हालांकि अब तक नेहा सिंह राठौर के खिलाफ कई मुकदमात दर्ज हो चुके हैं, लेकिन वो डरे बगैर मोदी हुकूमत को कटघरे में खड़ा कर रही हैं। वो हिंदू खतरे में है कहकर डराएंगे, ए जी चुपके से दंगा हिंसा भड़काएंगे, तब ये आएंगे। इससे पहले नेहा सिंह राठौर ने एक तंजिया बयान जारी किया था, जिसे पाकिस्तान में किसी ने ट्वीट कर दिया था, जिसके सबब हंगामा खड़ा हो गया। हंगामे के बाद ही उन पर मुकदमा दर्ज किए गए हैं। नेहा सिंह राठौर का कहना है कि वो डरने वाली नहीं है। क्या हुकूमत की यही कामयाबी है कि वो दहशतगर्दों के सर लाने के बजाय हमारे खिलाफ मुकदमा दर्ज करा रही है? नेहा सिंह राठौर के बाद आइए जिक्र करते हैं पहलगाम में हुए दहशतगर्दाना हमले में शहीद हुए कैप्टन नरवाल की अहलिया। उनकी वाइफ ने जो बयान दिया है वो वाकई दिल को छू जाने वाला बयान है। उन्होंने कहा है कि हिंदू मुस्लिम न किया जाए। उन्होंने कहा कि कश्मीरी और हमारे मुसलमानों के बारे में कुछ न कहा जाए। क्या उनका बयान है, ये देखिए। दूसरी जानिब पहलगाम में हुए दहशतगर्दाना हमले के बाद जिस तरह मुल्क के मुसलमानों और कश्मीरी मुसलमानों को निशाना बनाया जा रहा है और हिंदू मुस्लिम का माहौल बनाया जा रहा है, उस पर अब हमले में शहीद होने वाले कैप्टन नरवाल की अहलिया ने आवाज बुलंद की है। उन्होंने अपने बयान में कहा है कि इसको हिंदू मुस्लिम का रंग न दिया जाए, लोग मुसलमानों या कश्मीरियों के खिलाफ न जाएं। Going against Muslims or Kashmiris, we don't want this. We want peace and only. अब हम बात करेंगे मुल्क की मशहूर मारूफ सहाफी आरफा खानम शेरवानी की। जी हाँ, आरफा खानम शेरवानी का भी एक वीडियो काफी वायरल हो रहा है। क्या उन्होंने ट्वीट किया है, देखिए। तीसरी मजबूत आवाज मारूफ सहाफी आरफा खानम की जानिब से उठी है। खास बात यह है कि ये आवाज भी खातून की है और इनकी आवाज में इतना दम है कि लोग इनको सुन रहे हैं और हुकूमत खौफजदा हो रही है। उन्होंने अपने सोशल मीडिया हैंडल एक्स पर लिखा है और वीडियो जारी किया है। उन्होंने कहा कि सोचा कि मैं आपको याद दिला दूं कि पहलगाम हमले के लिए मीडिया भी यकसा तौर पर जिम्मेदार है, क्योंकि उसने हुकूमत और अवाम दोनों से झूठ बोला कि कश्मीर में हालात मामूल पर हो चुके हैं। उसने हुकूमत को बेखबर रखा और अवाम को गुमराह किया। कभी कभी ऐसा होता है कि हम झूठ बोलते हैं और उस झूठ को इतनी बार बोलते हैं कि वो झूठ हमारा सच बन जाता है या उस झूठ में हम खुद विश्वास करने लगते हैं। यही हमारे आज के दौर का सच मुझे लगता है। नरेंद्र मोदी समर्थित मीडिया या मीडिया समर्थित नरेंद्र मोदी की सरकार, इन दोनों ने कश्मीर पर पिछले 5 साल में खासकर आर्टिकल 370 हटाने के बाद इतने झूठ बोले। मोदी सरकार के झूठ को मीडिया ने प्रोपेगेट किया। जो मीडिया का जो झूठ था उस पर मोदी सरकार ने यकीन कर लिया कि ये जो पूरे हालात उभर कर आ रहे हैं, अगर इसमें सच्चाई से रिपोर्टिंग होती तो क्या होता।
یہ بات سچ ہے کہ آتنکوادی حملہ تھا، آتنکوادی اس کے لیے ذمہ دار ہیں، لیکن ہمیں یہ ضرور سمجھنا ضروری ہے کہ 140 کروڑ لوگوں کے اس دیش میں کشمیر راجیہ کے ساتھ ایک آرٹیکل 370 ہٹانے کے بعد جس طرح کی مس رپورٹنگ ہوئی، جس طرح سے جھوٹ کی رپورٹنگ ہوئی کہ سب کچھ سامانیہ ہے، کشمیر میں سب خوش ہیں، وہاں ناچ گانا ہو رہا ہے، پاکستان ہار چکا ہے، ہندوستان جیت چکا ہے، کشمیر کا انٹیگریشن ہو چکا ہے بھارت کے باقی حصوں میں، اس جھوٹ کو جتنا پروپیگیٹ کیا گیا کہ اس جھوٹ پر میڈیا اور نریندر مودی سرکار دونوں یقین کرنے لگے، اور اسی لیے ہماری لاپرواہی، بے پرواہی اور ایک طرح سے ہم ایک سوتے ہوئے پائے گئے جب یہ آتنکوادی حملہ ہوا۔ اب آپ دیکھ رہے ہیں کہ کس طرح سے اتنے سارے ٹورسٹ ڈیسٹینیشنز ہیں جہاں پر لاکھوں کی تعداد میں ٹورسٹ جا رہے تھے، جو اب بتایا جا رہا ہے کہ سیکیورٹی کے حساب سے وہ صحیح نہیں ہے، وہاں پہ ٹورسٹ کو نہیں جانا چاہیے۔ لیکن جب کشمیریوں میں جو آرٹیکل 370 کے بعد جو اسنتشٹی پنپ رہی تھی، جو ایک طرح کی ناراضگی پنپ رہی تھی، جب میرے جیسے پترکاروں نے اس پر رپورٹنگ کی تو مجھے غدار کہا گیا، مجھے کہا گیا کہ میں بھارت سے پریم نہیں کرتی، میں جھوٹ پھیلا رہی ہوں، تمام طرح کے آروپوں کو بڑھا گیا۔ لیکن آج آپ دیکھیے اسی ناراضگی کو ہم دیکھ رہے ہیں، پاکستان کیسے فائدہ اٹھا رہا ہے اس کا، کس طرح سے کشمیری اور باقی جو دیش کے حصوں کے لوگ ہیں ان کے بیچ درار پیدا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ تو جو نارملسی کا پورا جھوٹ تھا اس کا پردہ فاش ہوا، لیکن اس کے بعد یہ سمجھنا ضروری ہے کہ کس طرح سے جو سرکار سمرتھت میڈیا ہے وہ عام لوگوں کی ساتھی نہیں ہے، وہ عام لوگوں کی دوست نہیں ہے، وہ عام لوگوں کی صرف دشمن ہے۔ اگر میڈیا نے اس بات کے لیے ٹھیک طریقے سے سچیت کیا ہوتا بھارت کی سرکار کو کہ دیکھیے کشمیری عوام کیا سوچ رہی ہے، یا سیکیورٹی کو لے کر، سرکشا کو لے کر اگر کوئی سندیہ ہے اس کو باہر لانے کی کوشش کی ہوتی، تو ہمارے 26 جو نردوش بھارت کے ناگرک ہیں جو خوشی منانے گئے تھے، وہاں چھٹی منانے گئے تھے، ہو سکتا ہے اس حادثے کو ہم کسی طرح روک پاتے، یا کم سے کم ہم سوتے ہوئے لاپرواہ، بے پرواہ نہیں پکڑے جاتے، کم سے کم تھوڑے سے قدم ضرور اٹھاتے۔ چوتھی خاتون جن کا ویڈیو اتراکھنڈ سے وائرل ہو رہا ہے۔ جی ہاں، اتراکھنڈ میں ایک ریپ معاملہ سامنے آیا تھا جس کے بعد وہاں فرقہ وارانہ فسادات کرانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ ایسے میں ایک ہندو بہن سامنے آئی ہے اور اس نے کہا کہ ایسا کیوں کیا جا رہا ہے، یہ ہر روز ہندو مسلم کیوں کیا جا رہا ہے۔ کچھ ایسے بنیادی سوال اٹھا دیے ہیں جو بڑے چپتے والے ہیں، اور وہ صرف اتراکھنڈ کے لیے نہیں بلکہ پورے ملک کے لیے۔ ہندو بہن کو لوگ سلوٹ کر رہے ہیں اور ان کا ویڈیو کافی وائرل ہو رہا ہے، یہ دیکھیں۔ اس سلسلے میں ایک اور نام جڑ گیا ہے اور وہ بھی خاتون ہے۔ یہ خاتون اتراکھنڈ کی بہن ہے۔ ان کا ویڈیو سوشل میڈیا پر کافی تیزی سے وائرل ہو رہا ہے۔ یہ ہندو بہن اپنے لوگوں کو روک رہی ہے کہ آخر مسلمانوں کو گالیاں کیوں دے رہے ہو، کیوں انہیں مار رہے ہو، یہ ہندو مسلم پورے ملک میں کیوں کیا جا رہا ہے۔ ان خواتین کے علاوہ بھی ملک میں ایسی طاقتیں ہیں جو حکومت کے جھوٹ کو بے نقاب کر رہی ہیں، اور وہ یہ سمجھ رہی ہیں کہ ملک کا ماحول جان بوجھ کر خراب کیا جا رہا ہے، دہشت گردوں کو گرفتار کیا جائے اور ان کو پھانسی پر لٹکا دیا جائے، پاکستان کو اس کے لیے سزا دی جائے۔ لیکن چوک کیسے بار بار ہو جاتی ہے، یہ سوال اپنی جگہ اب بھی قائم ہے۔ اس کی وجہ سے ملک کے مختلف مقامات پر حالات کشیدہ ہیں۔ اتراکھنڈ میں حالات زیادہ خراب ہو رہے ہیں۔ سوال یہ ہے کہ دہشت گردوں اور پاکستان کو سبق سکھایا جائے، لیکن اس کی آڑ میں ملک کے مسلمانوں کو کیوں نشانہ بنایا جا رہا ہے؟ کیا اس کے پیچھے سیاست نہیں ہے؟ اس طرح کی خبروں کے لیے دیکھتے رہے MMC نیوز انڈیا۔ شکریہ۔